अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं आपका दोस्त मोहम्मद मोहसिन। आप देख रहे हैं सारा न्यूज़ चैनल, सच की आवाज़। खुशामदीद नाजरीन, सारा न्यूज़ चैनल में आप तमाम का खैर मकदम है। राजेंद्र नगर के 9 नंबर मोहम्मदाबाद एरिया में हर साल की तरह इस साल भी माह रमज़ानुल मुबारक के महीने में एरिया के सदर मोहम्मद अकबर साहब के घर पर ख़वातीन के तरावी मुकम्मल होने पर खुसूसी दुआ का एहतमाम किया गया। अलहाज जनाब फारूक कादरी मुफ्ती साहब ने इस मौके पर खुसूसी दुआएं की। इस मौके पर AIMI मिर्ज़ा रहमत बेग MLC हैदराबाद, सुलेमान नगर कॉरपोरेटर नवाजुद्दीन अहमद, MMQ कॉलोनी के सदर मोहम्मद अजमत, मोहम्मद जिलानी, सैयद असलम वार्ड मेंबर ने शिरकत की। इसके अलावा इब्तिदाई सुदूर मोहतमदीन और अवाम का काफ़ी हुजूम भी देखा गया। मोहम्मद अकबर ने आए हुए तमाम मेहमानों की गुलपोशी और शालपोशी करते हुए तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। आइए देखते इस खुसूस में वहाँ के चंद मनाजिर। पेश है हमारी नुमाइंदे रिपोर्टर मोहम्मद मोहसिन की ये ख़ास रिपोर्ट। इसी तरह की मज़ीद तफसीलात से जुड़े रहने के लिए चैनल को लाइक करें, शेयर करें और फॉलो करना ना भूलें। लेकिन मौला तेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। ऐ अल्लाह तेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम गुनाहगारों के लिए रातों को उठ उठ कर रोया करते थे मौला। ऐ अल्लाह प्यारे आका अलैहिस्सलाम आंसू बहा बहा कर हम गुनाहगारों की मग़फ़िरत की तेरी बारगाह में दुआएं करते रहे। ऐ अल्लाह वही मुजरिम है, वही बदकार है मौला जो रात दिन गुनाहों में डूबे हुए हैं मौला। ऐ अल्लाह माह रमज़ान तूने अता फरमाया, लेकिन मौला रमज़ान का हमने हक अदा नहीं किया। ऐ अल्लाह माह रमज़ान का हक तो ये था कि मौला हम दिन रात इबादत में रहते, लेकिन मौला न जाने हमसे कितने गुनाह सरज़द हो जाते हैं। तू ही जानता है मौला कितने गुनाह रमज़ान में भी हमसे सरज़द हो जाते हैं। ऐ अल्लाह तुझे तेरे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले पाक का वास्ता, सैयदा फातिमा ज़हरा का वास्ता, हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का वास्ता, मौला अली का वास्ता, मौला हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे, हमारी मग़फ़िरत फरमा दे। ऐ अल्लाह हमें जहन्नम से आज़ाद फरमा दे। ऐ अल्लाह हमें जहन्नम से आज़ाद फरमा दे। मौला ये माह रमज़ान का दूसरा अशरा है, ये मग़फ़िरत का अशरा है। मौला हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा दे, हमारी मग़फ़िरत फरमा दे, हमारे वालिदैन की और वालिदैन के वालिदैन की मग़फ़िरत फरमा दे। ऐ अल्लाह माह रमज़ान के पूरे रोज़े रखने की तौफ़ीक़ अता फरमा। ऐ अल्लाह माह रमज़ान में ऐ अल्लाह कुरान पाक की तिलावत करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। ऐ अल्लाह ज़िक्र करने वाली ज़बान अता फरमा। ऐ अल्लाह सदका खैरात करने का जज्बा अता फरमा। ऐ अल्लाह ज़कात देने की तौफ़ीक़ अता फरमा। ऐ अल्लाह तहज्जुद पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फरमा। ऐ अल्लाह नेकी की दावत देने की तौफ़ीक़ अता फरमा। ऐ अल्लाह बुराइयों से बचकर दूसरों को बुराइयों से बचाने वाला बना दे मौला। ऐ अल्लाह माह रमज़ान में उम्रा की सआदत अता फरमा। ऐ अल्लाह माह रमज़ान में मदीना देखने की सआदत नसीब फरमा। ऐ अल्लाह माह रमज़ान में मदीने की हाज़िरी अता फरमा। ऐ अल्लाह रसूल पाक अलैहिस्सलाम के कदमों में ऐ अल्लाह इफ्तार करने की सआदत अता फरमा। ऐ अल्लाह सब्ज़ सब्ज़ गुंबद का दीदार करते करते इफ्तार करने की सआदत अता फरमा। ऐ अल्लाह मदीने मुनव्वरा की हाज़िरी नसीब फरमा मौला। कोई इंतज़ाम नहीं है मौला, कोई हमारे पास जाने का इंतज़ाम नहीं, लेकिन मौला तू करम फरमा दे तो गैब से इंतज़ामात हो जाते हैं मौला। ऐ अल्लाह माह रमज़ान की इस मुबारक रात में मौला तेरी बारगाह में 10 बार दुआ है। ऐ अल्लाह तेरे हबीब का फरमान सुन रखा है कि जहाँ पर 40 मुसलमान होते हैं वहाँ पर तेरी बारगाह का एक मकबूल बंदा भी होता है। ऐ अल्लाह यहाँ पर न जाने 40 से कितने ज़्यादा मुसलमान मर्द और ख़वातीन मौजूद हैं। ऐ अल्लाह यकीनन इस पे तेरा कोई एक बंदा भी होगा। ऐ अल्लाह बज़ाहिर जो सादा सीधा नजर आ रहा है, लेकिन तेरी बारगाह का मकबूल बंदा होगा मौला। जहाँ पर 40 मोमिन हैं उसमें से एक बंदा तेरी बारगाह का मकबूल है, तो उसी की बरकत से दुआओं को कबूल फरमा लेता है। ऐ अल्लाह हमारी दुआओं को भी कबूल फरमा ले मौला। ऐ अल्लाह हमें मदीने की हाज़िरी अता फरमा, हमारे वालिदैन को मदीने की हाज़िरी अता फरमा, हमारे भाई बहनों को मदीने की हाज़िरी अता फरमा, हमारे अहलो याल को, हमारे घर वालों को,
ہماری بچیوں کی ماں کو، ہمارے بچوں کی ماں کو مولا سب کو مدینے کی حاضری عطا فرما، ہمارے بچوں کو مدینہ کا فیضان عطا فرما دے، مدینے کی محبت عطا فرما دے، رسول کی محبت عطا فرما دے، آل رسول کی محبت عطا فرما دے، اصحاب رسول کی محبت عطا فرما، صحابہ کرام کی محبت عطا فرما، اے اللہ اہل بیت و صحابہ کے طریقے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما دے، اے اللہ یہود و نصارہ کے فیشن سے بچا لے مولا، اے اللہ ہر قسم کی گمراہی سے بچا لے مولا، اے اللہ فلسطین کے مسلمانوں پر رحم فرما، فلسطین کے مسلمانوں پر نگاہ رحمت فرما، فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، اے اللہ چھوٹے چھوٹے بچے وہاں پر کھانے پینے کے لیے تڑپ رہے ہیں مولا، ان کا غیب سے انتظام فرما دے مولا، اے اللہ تو رزاق ہے مولا، اے اللہ تو قرآن پاک میں فرماتا ہے اللہ خیر الرازقین، اللہ تعالیٰ بہترین رزق دینے والا ہے، اے اللہ فلسطین کے مسلمان ماہ رمضان میں بھی اے اللہ بیچے اور بے قرار ہے مولا، اے اللہ ان کے گھر شہید کر دیے گئے مولا، اے اللہ ان کے گھروں کو توڑ دیا گیا، ان کو شہید کر دیا گیا، کسی کا بچہ شہید ہو گیا، کسی کے والد شہید ہو گئے، کسی کی ماں شہید ہو گئی، کسی کی اولاد شہید ہو گئی، اے اللہ کوئی یتیم ہو گیا، اے اللہ تجھے تیرے پیارے رسول کا واسطہ، رسول کے نواسوں کا واسطہ مولا، فلسطین کے مسلمانوں پر رحمت کی نگاہ فرما دے مولا، اے اللہ کوئی ملک اس کی ان کی مدد کو تیار نہیں، سب ڈرتے ہیں مولا، لیکن مولا تو تو کریم ہے مولا، تو تو رحیم ہے، رحم فرمانے والا ہے، کرم فرمانے والا ہے مولا، اے اللہ تجھے پیارے رسول کی آل کا واسطہ، شہدائے کربلا کا واسطہ، اے اللہ تجھے امام حسین العابدین کا واسطہ، اے اللہ ننھے شہید علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واسطہ، اے اللہ فلسطین کے بچوں پہ رحم فرما، وہاں کی خواتین پہ رحم فرما، وہاں کے مردوں پہ رحم فرما، اے اللہ ان کی غیب سے مدد فرما دے مولا، اے اللہ ان کا کوئی مددگار نہیں ہے مولا تیرے سوا، اے اللہ کس کو پکارے مولا، اے اللہ ماہ رمضان میں نہ سحری کا انتظام ہے نہ افطار کا انتظام ہے، اے اللہ اس کے باوجود تیری بارگاہ میں وہ روزہ رکھتے ہیں، اے اللہ ان کا ایمان تو نے کتنا مضبوط بنایا، اے اللہ ان کے ایمان کے صدقے ہماری مغفرت فرما دے مولا، اے اللہ فلسطین کو آزادی عطا فرما دے، بیت المقدس کی حفاظت فرما، اے اللہ بیت المقدس کی حفاظت فرما، اے اللہ فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما دے مولا، اے اللہ جتنے مسلمان فلسطین میں اعظم ہے، غزہ کے سارے مسلمانوں پہ رحم فرما دے، اے اللہ جو زخمی ہے تڑپ رہے ہیں، علاج کے لیے کوئی دواخانہ باقی نہ رہا، اے اللہ تمام زخمیوں کو شفا دے دے مولا، بیمار کربلا کا واسطہ سب کو شفا دے دے مولا، اے اللہ جتنے جس حال میں وہاں پر پریشان ہے سب کی پریشانیاں دور کر دے مولا، پوری دنیا کے مسلمان جہاں جہاں پریشان ہیں سب کو پریشانیوں سے نجات دے دے مولا، اے اللہ یہود و نصارہ اور کفار اور مشرکین نے مسلمانوں کو جیلوں میں بند کر کے رکھا ہے، نہ جانے ہندوستان کی جیلوں میں کتنے بے قصور مسلمان جیلوں میں بند ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے مولا، کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے مولا تیرے سوا، اے اللہ رمضان کی مبارک راتوں میں تو دنیا آسمان میں تجلی فرماتا ہے اور دعا کرنے والوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے مولا، اے اللہ ان لوگوں کے لیے تیری بارگاہ میں دعا کر رہے مولا جن کو جیلوں میں بند کر دیا گیا، ان کا جرم اتنا ہے کہ وہ مسلمان ہے، وہ تیرا کلمہ پڑھنے والے ہیں مولا، اسی بنیاد پر ان پر ظلم و زیادتی پر ہو رہی ہے مولا، اگر تو مدد نہ کرے تو کہاں جائیں گے مولا، اے اللہ تجھے رسول کا واسطہ، اے اللہ صحابہ کا واسطہ، تجھے بدری صحابہ کا واسطہ، اے اللہ مسلمانوں کے خلاف جتنی سازشیں ہو رہی ہے تمام سازشوں کو ناکام بنا دے مولا، اے اللہ جتنے قوانین بنائے جا رہے ہیں سارے قوانین کو ناکام بنا دے مولا، اے اللہ ہمیں ہندوستان سے نکالنے کی سازشیں ہو رہی ہے، اے اللہ ہندوستان سے نکالنے کی کوششیں ہو رہی ہے، اے اللہ جتنی کوشش کرنے والے ہیں مولا ان کو یا ہدایت دے یا دنیا سے اٹھا لے مولا، اے اللہ مسلمانوں کو عزت عطا فرما، مسلمانوں کو دوبارہ عروج عطا فرما، مسلمانوں کو بلندی عطا فرما، اے اللہ ہماری مساجد کی حفاظت فرما، ہمارے بزرگوں کے
मज़ारात की हिफाजत फरमा, औलिया किराम के मज़ारात की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह हमारे नौजवानों की हिफाजत फरमा, हमारे घरों की हिफाजत फरमा, हमारी बच्चियों की हिफाजत फरमा, उनके ईमान की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह मुसलमान बच्चियां ऐ अल्लाह गैर मुस्लिमों के साथ न जाने ऐ अल्लाह कैसे कैसे मामला करके दीन को छोड़ रही हैं। ऐ अल्लाह उन बच्चियों को ईमान की दौलत से सरफराज फरमा दे मौला, उनको हिदायत अता फरमा दे मौला, उन्हें गुमराही से बचा ले मौला। तेरे सिवा में कोई नहीं बचा सकता, उनके दिलों को फेरने वाला तू ही है। ऐ अल्लाह उनके दिलों को फेर दे मौला। ऐ अल्लाह जितने मुसलमान भाई यहाँ पे जमा हैं सब पे रहमत की निगाह फरमा दे, सबके गुनाहों को दरगुजर करवा दे, सबकी बख्शिश और मग़फ़िरत करवा दे। ऐ अल्लाह जो दवाखानों में ज़ेर इलाज है ऐ अल्लाह शिफा नहीं हो रही है, दवाखाने में दवा